अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। कुछ इम्पॉर्टेंट बात थी जो मैं आपसे करना चाह रहा था, और जो कुछ एनालिसिस हमने देख रहे हैं पिछले कुछ सालों से और पिछले कुछ अरसे में, इस हवाले से बहुत सारी हैरत अंगेज़ न्यूज़ हमारे सामने आई हैं। जैसे कि जिसको कहते हैं, जिसमें कि इन्वॉल्व है ह्यूमन ट्रैफिकिंग के साथ जिसमें इन्वॉल्व है बहुत सारे बच्चों का किडनैप, बहुत सारे लोगों का किडनैप, और माज़ूर लोगों को माज़ूर बनाना और भीख मांगने पर मजबूर करना। तो ये सब क्या है, ये रैकेट कैसे काम कर रहा है, इसकी हकीकत क्या है, इससे किसको क्या फ़ायदा हो रहा है। हाल ही में जब यूएई गवर्नमेंट ने एक क्रैकडाउन किया सऊदी अरब में, जिस क्रैकडाउन में यूएई गवर्नमेंट ने ये मेक श्योर किया कि पाकिस्तानी जो हज और उम्रा के लिए जाते हैं, वो बहुत सारे लोग वहाँ जाके गायब हो जाते हैं। और गायब होने की उनकी सबसे ज़्यादा जो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, या आप कह सकते हैं कि उनका इम्पॉर्टेंट काम है, वो वहाँ पे हज उम्रे के लिए नहीं जा रहे, वो वहाँ पे सिर्फ भीख मांगने जा रहे हैं। और वो वहाँ भीख मांग रहे हैं और उससे मुल्क का नाम बदनाम कर रहे हैं और वहाँ पे ओवर स्टे कर रहे हैं, जिसकी वजह से फिर सऊदी अरेबिया ने और यूएई गवर्नमेंट ने भी इस चीज़ को बहुत सख्ती की, जिस पे उन्होंने काफ़ी लोगों को डिपोर्ट भी किया, काफ़ी लोगों के पासपोर्ट ब्लॉक भी किए, और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के साथ मिलकर इस इनिशिएटिव के ऊपर काम भी किया गया कि हम इनको ज़्यादा से ज़्यादा रोकें और इस तरह के लोगों को जो कि मुल्क का नाम ख़राब करते हैं या वहाँ जाके बेगिंग करते हैं अल्लाह के घर में, उसको रोका जाए और उस पर सख्ती से इम्प्लीमेंटेशन की जाए। हाल ही में एक न्यूज़ डॉन में शाया हुई, जिसमें कि कहा गया कि सिर्फ एक महीने के अंदर 32 बिलियन रुपीस कराची से सिर्फ़ और सिर्फ भीख की सूरत में बेगर्स जो हैं वो कलेक्ट करते हैं। अब बेगर्स कैसे बनते हैं? बेगर्स गरीब सोसाइटी के बच्चे, जिनके माँ बाप उनको रोटी और प्रॉपर बेसिक नेसेसिटीज़ नहीं प्रोवाइड कर सकते, उनके बच्चों को काम के लिए, दूसरी चीज़ों के लिए लुर इन करके कि हम उनको जॉब अपॉर्चुनिटी देंगे या अपने साथ काम पे लगाएंगे, उन बच्चों को और कुछ बुज़ुर्गों को भी इसी तरीके से लिया जाता है और लेके उनको ले जा के उनके साथ तशद्दुद भी किया जाता है, और कई लोगों को माज़ूर भी पूरी ज़िंदगी के लिए कर दिया जाता है। जैसे कि कई लोगों के हाथ काट दिए जाते हैं, कईयों की टांगें काट दी जाती हैं। और एक एग्ज़ाम्पल तो ऐसी है कि एक लड़का जो कि हैदराबाद से निकला, जिसने बैचलर्स की, और वो वहाँ से निकला और सिर्फ़ एक जॉब की तलाश में, जिसको किसी एक बंदे को वो जानता था, राशिद नामी, वो उस बंदे के पास गया, राशिद को वो मिला और राशिद ने उसे कहा कि तुम मेरे पास फ़लाने दिन आ जाना और मुझे इस जगह पे आकर मिलना। वो वहाँ पहुँचा और जब वो वहाँ उस ब्रिज के नीचे पहुँचा तो उसके ऊपर पीछे से कोई बंदा आया और उसने उसको मास्क कर दिया, और मास्क करके हाथ बांध के और उसको इंजेक्ट करके वो अपने साथ ले गए। अपने साथ ले जाने के बाद उस पर तशद्दुद किया गया। तशद्दुद करने के बाद उसकी आँखों में ऐसा केमिकल डाला गया जिससे वो नाबीना हो गया पूरी ज़िंदगी के लिए। फिर उसकी उंगलियां काटी गईं और उंगलियां काट के उसके बाद फिर उसके जिस्म के ऊपर निशान लगाए गए, उसके जिस्म को जलाया गया, और ये मेक श्योर करने के लिए कि ये अब लोग इसको जब देखें तो इबरत आए और उनके दिल में डर आए और खौफ खुदा आए और वो इसको पैसे दें और इससे हम पैसे कमाएं। तो उसको पैसे कमाने के लिए लगा दिया गया, लेकिन क्योंकि उसकी हेल्थ ऑलरेडी डिटोरिएटेड थी, और ये लोग ओपीएम भी यूज़ करते हैं, गांजा भी यूज़ करते हैं, और भी जो फार्मास्यूटिकल एलिमेंट्स हैं जिससे कि आप ड्रग इन कर सकते हैं, डोज ऑफ कर सकते हैं, जिससे पेन फील ना हो या आपकी सेंसरी मूवमेंट ख़त्म हो जाए, ये उस तरह की ड्रग्स जो ओवर द काउंटर अवेलेबल हैं या इन द मार्केट अवेलेबल हैं, ये उस तरह की ड्रग्स को यूज़ करते हैं और लोगों को इस तरह के प्रॉब्लम्स में डालते हैं। इवेंचुअली वो लड़का जो है ऑलरेडी 2 से 3 साल
ان گینگز کے پاس رہا. ان گینگز نے اس سے پیسے جو ہیں کافی سارے کمانے کے بعد اس کے بعد انہوں نے اس لڑکے کو ڈسپوز آف کرنا چاہا، کیونکہ وہ ایک لائبلٹی بن گیا تھا اور اب وہ بھیک مانگنے کے لیے بھی باہر جا نہیں سکتا تھا، کیونکہ جو لائبلٹی بن جاتا ہے وہ ان کے لیے ایسٹ نہیں. تو انہوں نے اس کو روڈ پہ چھوڑ دیا. پھر اس کو گورنمنٹ آف پاکستان نے اس کی آئیڈینٹیفیکیشن کی، کراچی پولیس نے اس میں مدد کی، اور پھر جا کے وہ لڑکا اپنے گھر پہ واپس پہنچا. تو ایسے کئی سارے بچے ہیں، ایسے کئی سارے بزرگ ہیں، ایسی کئی ساری دردناک کہانیاں ہیں جس میں کہ یہ پہلو آپ کو نظر آتا ہے کہ کسی کو کڈنیپ کر لیا گیا، کسی کو جاب کا وعدہ کر کے، کسی کو روزگار کا وعدہ کر کے، کسی کے ماں باپ سے ان کے بچوں کو دہاڑی پہ لے کے ان بچوں کو بھکاری بنا دیا گیا. اور بھکاری بنانے کے بعد سوسائٹی میں ایک خوف اور ہراس ہے کہ ہر سگنل پہ آپ جاتے ہیں تو آپ کو کچھ لوگ نظر آئیں گے جو کہ بیچارے صبح سے لے کے شام تک مانگ رہے ہیں. اور ہماری اتھارٹیز اور گورنمنٹ اور باقی لوگ ڈیفینیٹلی ساروں کو ہی پتہ ہے کہ لوگ مانگ رہے ہیں اور لوگ دے بھی رہے ہیں پیسے خوف خدا میں اور آخرت سنوارنے کے چکر میں. لیکن کیا یہ جو گینگز ہیں یہ وداؤٹ پولیٹیکل سپورٹ، وداؤٹ گورنمنٹ سپورٹ اور وداؤٹ اینی ادر سپورٹ آف دی لوکل گورنمنٹ، جس میں کہ ہمارے وارڈنز ہوتے ہیں جو کہ ہر اشارے پہ کھڑے ہوتے ہیں، پولیس وارڈنز کے ساتھ ہمارے پاس باقی عملہ ہوتا ہے گورنمنٹ کا جو کہ دیکھ رہا ہوتا ہے، صفائی کا عملہ ہوتا ہے جو کہ ہر جگہ پہ ایلوکیٹڈ ہوتا ہے. تو کیا وہ لوگ ان لوگوں کو آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکتے؟ کیا وہ ان کو روک نہیں سکتے؟ کیا وہ ان کی کمپلینٹ نہیں کر سکتے؟ اور اب تو جب سے پنجاب میں سیف سٹی پروگرام آیا ہے اور کیمراز کی ایولیوشن ہوئی ہے، تو بہت سارے سٹیز میں جہاں پہ سگنلز پہ یہ کام ہوتا ہے وہاں پہ کیمراز لگے ہوئے ہیں. تو آلریڈی ان لوگوں کو کیپچر کیا جا سکتا ہے، پکڑا جا سکتا ہے اور ان کو ریہیبلیٹیشن سینٹرز میں ڈالا جا سکتا ہے. اگر ریہیبلیٹیشن سینٹرز میں یہ چلے جائیں گے تو ان کی ہیلتھ ریکور ہو جائے گی. ہو سکتا ہے کہ ان کو کوئی ایک پازیٹیو کام مل جائے جس سے کہ یہ سوسائٹی میں اچھا کام کر سکیں اور ایک پازیٹیو آؤٹ کم بن کے سوسائٹی میں نظر آ سکیں. تو یہ ایک چھوٹا سا پیغام تھا، چھوٹی سی انفارمیشن تھی جو میں آپ سب کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا. جب آپ کسی بھکاری کو یا کسی بچے کو یا کسی کو مانگتے ہوئے دیکھیں تو درد دل رکھتے ہوئے آپ بھی، میں بھی، ہم سب ضرور لوگوں کو پیسے دیتے ہیں، پر اس کے پیچھے ایک دردناک کہانی ہے، ایک دردناک سچ ہے جس کو شاید ہم بھول جاتے ہیں. اور اس سچ کو نہ جانتے ہوئے شاید ہم اگنور کرتے ہیں کیونکہ ہم سارے بزی ہیں اپنی زندگی کی دوڑ میں. اور اس دوڑ میں جب ہم بزی ہیں تو ہم بہت سارے اسپیکٹ کو نگلیکٹ کر جاتے ہیں. لیکن اسی اسپیکٹ میں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ کیونکہ جو بچے غائب ہو جاتے ہیں گھروں سے، جو بزرگ غائب ہو جاتے ہیں، تو وہ بھی انہی کارٹلز کا یا ہیومن ٹریفکرز کا ایک ایجنڈا بنتے ہیں. یہ لوگ ان کو یوز کرتے ہیں، یا تو ان کے باڈی پارٹس یوز کرتے ہیں، ان کے باڈی پارٹس یوز نہ کریں تو ان سے بھیک منگواتے ہیں. تو کائنڈلی خدارہ اس چیز پہ تھوڑی سی نظر ثانی کریں اور اپنے کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ کون سی پازیٹیو آؤٹ کم اس میں کی جا سکتی ہے جس سے کہ گورنمنٹ آف پاکستان اور باقی ادارے اس کو مل کے ایک کنٹینیوس ایفرٹ کے تھرو اس کو پازیٹیولی ختم کرنے کی کوشش کی جائے. ایک ڈرائیو شروع کی جائے جس سے کہ یہ کلچر ختم ہو اور ان کے پیچھے جو لوگ ہیں جو ان ساری چیزوں کو انیشیٹ کرتے ہیں ان سب کو پکڑا جائے اور کیفر کردار تک پہنچایا جائے. آپ کا بہت شکریہ. جزاک اللہ خیر.